जुनून से और इश्क से मिलती है आजादी। जश्न आजादी पर कौम जज्बा हुब्बुल वतनी से सरशार, हर सू मोहब्बत, अमन और पाकिस्तान से वालेहाना अकीदत के रंग बिखर गए। अजीम नेमत आज़ादी दिलवाने वाले बानियाने वतन को कौम का सलाम। वफाकी सूबाई दारुल हुकूमतों गिलगित बल्तिस्तान और आज़ाद कश्मीर में तोपों की सलामी से दिन का आगाज हुआ। फ़ज़ा अल्लाह अकबर के नारों से गूंज उठी। मुल्क भर की मसाजिद में कुरान खानी और मुल्क की सलामती और खुशहाली के लिए खुसूसी दुआएं की गईं। गूगल ने अपना डूडल तब्दील कर दिया। 24 न्यूज़ की जानिब से कौम को जश्न आज़ादी मुबारक। मोहब्बत अमन है और अमन का पैगाम पाकिस्तान। जश्न आज़ादी पर मुल्क भर में शानदार आतिशबाजी, रंगारंग तकरीबात, मिली नगमों की बहार, इस्लामाबाद की यादगार फतह की शानदार इफ्तिताही तकरीब। सदर मुमलिकत वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर ने कौमी परचम लहराया। गली मोहल्ले, चौक चौराहे परचमों और रोशनियों से सज गए। जश्न आज़ादी ने सबको एक ही लड़ी में परों दिया। बच्चे हों, बड़े हों या जवान, सबकी जुबान पर एक ही नारा, पाकिस्तान यूं दी हमें आज़ादी की दुनिया हुई हैरान। ऐ कायद आज़म तेरा एहसान है एहसान। जश्न आज़ादी पर कायद आज़म को खुसूसी खिराज अकीदत। गवर्नर और वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह की कराची में मज़ार कायद पर हाज़री। तीनों मुसल्लह अफवाज के नुमाइंदों ने फूल रखे, फातिहा खानी की। पाकिस्तान नेवल अकेडमी के कैडेट्स ने एजाजी गार्ड्स के फराइज संभाल लिए। जश्न आज़ादी पर इस्लामाबाद का डी चौक जगमगा उठा। शानदार सिटी परेड ने समा बांध दिया। शहरियों का जोशो खरोश इतनी, मोहसिन नकवी और स्पीकर एयाज सादिक भी स्टेज पर मौजूद रहे। तकरीब में पाकिस्तान का सबसे बड़ा सब्ज हिलाली परचम शुरका के सामने पेश किया गया। मारूफ फनकारों ने मिली नगमों से लहू गरमाया। पुलिस के चाको चौबंद दस्तों ने सलामी पेश की। डी चौक पाकिस्तान जिंदाबाद के नारों से गूंजता रहा। वाघा बॉर्डर पर जश्न आज़ादी की रौनकें दोबारा हो गईं। वाघा बॉर्डर पर परचम उतारने की पुरवकार तकरीब। पाकिस्तानियों का जोशो जज्बा उरूज पर। जीवे जीवे पाकिस्तान के फलक शिगाफ नारे गूंजते रहे। फील्ड मार्शल की क़यादत में मुसल्लह अफवाज ने भारत को मुंह तोड़ जवाब दिया। सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी का यादगार फतह की इफ्तिताही तकरीब से खिताब। कहा, अमन और इस्तेहकाम के लिए पाकिस्तान के किरदार की दुनिया मुअत्तरिफ है। ग्रेटर इजराइल का ख्वाब कभी हकीकत नहीं बनेगा। आलमी बरादरी के साथ मिलकर दुनिया के अमन और खुशहाली के लिए भरपूर किरदार अदा कर रहे हैं। पानी की एक एक बूंद पाकिस्तान की रेड लाइन है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का यादगार फतह की शानदार इफ्तिताही तकरीब से खिताब। कहा, भारत बाज ना आया तो भरपूर जवाब देंगे। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर ने मशरिक़ वुस्ता में अमन के लिए तारीखी किरदार अदा किया। आलमी अमन के लिए फील्ड मार्शल का तारीखी किरदार हमेशा याद रखा जाएगा। भारत ने खुद को अमन का दुश्मन साबित किया, एक तरफा तौर पर सिंतास मुआहिदा मुअत्तल किया। सदर मुमलिकत वज़ीर आज़म और फील्ड मार्शल की शोहदा और गाजियों के अहले खाना से खुसूसी मुलाकात। सियासी और अस्करी क़यादत ने शोहदा के अहले खाना की साबित कदमी और कुर्बानियों को खराज तहसीन पेश किया। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर ने कहा, शोहदा हमारे माथे का झूमर है। उन्होंने मुबारका हक के शोहदा के लवाहिकीन के सरों पर दस्ते शफ़क़त रखा। सदर आसिफ अली जरदारी से वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की मुलाकात। वज़ीर आज़म ने यौम आज़ादी की मुबारकबाद दी। नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार, वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी भी मौजूद थे। वज़ीर आज़म ने सदर मुमलिकत को मक्का मुश्तरका दिफाई मुआहदे से आगाह किया। सदर वज़ीर आज़म और वज़ीर दाखिला की कौम को यौम आज़ादी की मुबारकबाद। आसिफ अली जरदारी ने कहा कि मुबारका हक ने साबित किया पाकिस्तान अमन का ख्वाहा है, ताहम दिफा की मुकम्मल सलाहियत रखता है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कहा कि पाकिस्तान सबको बिला तफरीक मुकम्मल आज़ादी देता है। मोहसिन नकवी की कौम को मुबारकबाद। अपने पैगाम में कहा, पाकिस्तान की खातिर ज़ाती मफादात छोड़कर एक होना होगा। वतन का कर्ज फर्ज समझकर उतारना होगा।
افواج پاکستان کی قوم کو 79ویں یوم آزادی پر مبارکباد. فیلڈ مارشل سید عاصم منیر نیول اور ایئر چیف کا قائد اعظم اور شہداء آزادی کو خراج عقیدت. ISPR کے مطابق بانیان پاکستان کا ویژن آج بھی مشعل راہ ہے. مسلح افواج نے غازیوں اور سابق فوجیوں کی خدمات کو بھی سلام پیش کیا. پاک فوج کی جانب سے ملک بھر میں پرچم کشائی کی شاندار تقریبات. جنرل ہیڈ کوارٹرز اور مسلح افواج کے تمام ہیڈ کوارٹرز میں پرچم کشائی کی پروقار تقریبات ہوئی. قومی پرچم سر بلند کیا گیا اور قومی ترانے کی دھن پر فضا ملی جذبے سے گونج اٹھی. شہداء کو خراج عقیدت، ملک کی سلامتی اور قومی اتحاد کے عزم کا ارادہ کیا گیا. سٹی نیوز نیٹ ورک کی 18ویں سالگرہ، کامیابیوں کا سفر جاری. CNN ہیڈ آفس میں کیک کاٹنے کی پروقار تقریب ہوئی. وزیر صحت پنجاب خواجہ عمران نذیر کی خصوصی شرکت. ڈائریکٹر 24 نیوز میاں طاہر، گروپ ایڈیٹر نوید چودھری اور ڈائریکٹر پروگرامنگ خرم کلیم شریک ہوئے. ایگزیکٹو ڈائریکٹر آپریشنز سٹی نیوز نیٹ ورک تراب عباس اور گروپ ہیڈ پروگرامنگ علی کاظمی نے بھی شرکت کی. تقریب میں سٹی نیوز نیٹ ورک کے کامیاب 18 سالہ سفر، صحافتی خدمات اور مستقبل کے عزم کا اظہار کیا گیا. سعودی فرمانروا ولی عہد کی پاکستان کو یوم آزادی کی مبارکباد. شاہ سلمان کا صدر پاکستان کو تہنیتی پیغام. شاہ سلمان کی پاکستانی قوم کے لیے نیک خواہشات. محمد بن سلمان کی یوم آزادی پر پاکستان کے لیے عالمی سفارتی شخصیات کی نیک تمناؤں کے پیغامات. امریکی ناظم الامور نیٹلی بیکر اور امریکی سفارتی مشن نے پاکستانی قوم کو یوم آزادی کی مبارکباد دی. روسی سفیر البرٹ نے تہنیتی پیغام دے دنیا کی کہ پاکستان میں امن، استحکام اور خوشحالی ہمیشہ قائم رہے گی. آسٹریلوی ہائی کمشنر نے پاکستان زندہ باد کا نعرہ لگایا. ایرانی سفیر رضا امیری مقدم نے پاکستان کی غیر معمولی استقامت، اتحاد اور کامیابیوں کو خراج تحسین پیش کیا. جاپانی قونصل جنرل کراچی کی بھی پاکستانی عوام کو یوم آزادی کی مبارکباد. نئی نسل کو محفوظ پاکستان دینا چاہتے ہیں. سیف سٹی کے ذریعے شہروں کی نگرانی کی جا رہی ہے. وزیر اعلیٰ مریم نواز کا سیف سٹی اتھارٹی میں یوم آزادی کی تقریب سے خطاب. کہا حکومت عوام کی خدمات کے منصوبے بنا رہی ہے. ہر فرد اور ہر علاقہ ترقی کرے گا. پنجاب اور KP کے گورنر ہاؤسز میں پرچم کشائی کی تقریبات. گورنر پنجاب سلیم حیدر اور گورنر KP فیصل کریم کنڈی نے قومی پرچم لہرایا. پولیس کے چاقو چوبند دستوں نے سلامی پیش کی. گورنر پنجاب نے کہا ہم کشکول توڑیں گے اور پاکستان کو اپنے پاؤں پر کھڑا کریں گے. فیصل کریم کنڈی نے کہا کہ صوبے کے امن، سلامتی اور خوشحالی کے لیے فورسز کے ساتھ کھڑے ہیں. پنجاب کے چھوٹے بڑے شہروں میں جشن آزادی کی رنگا رنگ تقریبات. سیالکوٹ میں پرچم کشائی کی تقریب ہوئی. فضا ملی نغموں سے گونج اٹھی. فیصل آباد، ننکانہ صاحب اور ٹوبہ ٹیک سنگھ میں بھی پروقار تقریبات منعقد ہوئیں. پسرور، لودھرا اور نوشہرہ ورکا میں پرچم کشائی کی رنگا رنگ تقریبات سجائی گئیں. گجرانوالہ میں کیک کاٹا گیا جبکہ اٹک میں سبز ہلالی پرچم لہرائے گئے. کھاریاں، رنالہ خرد، ماناوالا اور لالیاں میں بھی جشن آزادی کی تقریبات کا انعقاد کیا گیا. بلوچستان میں بھی جشن آزادی کا جوش و خروش. ہر طرف سبز ہلالی پرچم. بلوچستان اسمبلی کے سبزازار میں پرچم کشائی کی پروقار تقریب ہوئی. وزیر اعلیٰ سرفراز بگٹی کی شرکت. گوادر میں بھی یوم آزادی کی مناسبت سے شاندار تقریب منعقد ہوئی. جعفر آباد میں ڈپٹی کمشنر آفس میں پرچم کشائی کی تقریب ہوئی. کوئٹہ میں 1 کلومیٹر طویل پاکستانی پرچم کی نمائش نے جشن آزادی کی رونقیں بڑھا دی. KP اور گلگت بلتستان میں بھی جشن آزادی کی تقریبات. پشاور میں ملک ساتھ شہید پولیس لائنز میں یوم آزادی کی تقریب ہوئی. خیبر میں پرچم کشائی کی گئی جبکہ مردان کی تقریب میں بچوں نے ٹیبلوز اور ملی نغمے پیش کیے. کرک، کنڈیلوتر اور ہنگو میں بھی پرچم کشائی کی تقریبات ہوئیں. مسیحی برادری نے بھی جشن آزادی کے سلسلے میں ریلی نکالی. سوات میں شجرکاری مہم کا آغاز کیا گیا اور افسران نے پودے لگائے. استور میں مختلف سکولز کے بچوں نے ملی نغمے اور ٹیبلوز پیش کیے.
पाकिस्तान हाई कमीशन लंदन में यौम आज़ादी की पुरवकार तकरीब, मेंबर कौमी असम्बली राना कासिम नून, पाकिस्तानी कम्युनिटी, सिविल व अस्करी क़यादत की शिरकत। पाकिस्तान हाई कमिश्नर उस्मान टीपू ने पाकिस्तानी कम्युनिटी के हमराह यौम आज़ादी का केक काटा। तकरीब में पाकिस्तान की सलामती, खुशहाली और तरक्की के लिए खुसूसी दुआएं भी की गईं। पाकिस्तान दुनिया और दहशतगर्दी के दरमियान दीवार बनकर खड़ा है। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी की नॉर्वे के वज़ीर ख़ारिजा से मुलाकात में गुफ्तगू। अफगानिस्तान की सूरत हाल, कलअदम तंजीमों की सरगर्मियों और खित्ते में सिक्योरिटी सूरत हाल पर गुफ्तगू। मोहसिन नकवी ने कहा, अफगानिस्तान की सरजमीन पाकिस्तान में दहशतगर्दी के लिए मुसलसल इस्तेमाल हो रही है। सबको दहशतगर्दी के मुकम्मल सदरेबाब के लिए मिलकर काम करना होगा। नायब वज़ीर-ए-आज़म इसहाक डार से चीनी सफ़ीर जियांग ज़ीडोंग की मुलाकात। तर्जुमान दफ्तर ख़ारजा के मुताबिक इसहाक डार ने ब्रॉड पीक हादसे में चीनी कोपैमा की हलाकत पर ताज़ियत का इजहार किया। चीनी कोपैमा की मैयत वतन वापस पहुँचाने के लिए मुकम्मल सहूलत फराहम करने की यकीन दहानी कराई। चीनी सफ़ीर ने पाकिस्तान और चीन के करीबी और आज़मूदा दो तरफ़ा ताल्लुकात के अज़्म का इआदा किया। आपदा हरमज़ बंद है और उस पर ईरान का मुकम्मल और फैसला कुन कंट्रोल है। ईरानी पासदाराने इनकलाब के बहरिया के कमांडर रियर एडमिरल अली आज़मा का दावा। कहा कि आपदा हरमज़ में होने वाली कोई भी नकलो हरकत पासदाराने इनकलाब के बहरिया के अहलकारों की नज़रों से ओझल नहीं। और टेस्ट कप्तान बाबर आजम वार्म अप गेम मैच में जख्मी हो गए। बाबर आजम वार्म अप गेम में हाथ पर गेंद लगने के बाद मैदान से बाहर चले गए।